Hello, it's me, and it's Saturday night, and you know what that means. Or we are, we are, मतलब I'm back again. We are we are तो कोई सीन ही नहीं है फिलहाल. तो let's get down to business, shall we? And before getting down to business, ईद आ रही है, तो be humble and कोशिश करेंगे डिस्टेंसिंग अपनी मेंटेन रखें, क्योंकि मसला ख़त्म नहीं हुआ है, कम हो गया है, तो कम ही रहने दें इसको, बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है. तो खैर, गेटिंग बैक टू बिजनेस, अली नकवी हमारे कहते हैं कि ये नॉर्थ नाजवाद के रहने वाले हैं, और ये अपने दोस्त से मिलने रात को गए थे जे ब्लॉक, और जे ब्लॉक गए हुए थे, और ये रात को जब मतलब थोड़ा देर हुई और उनको नींद आना शुरू हुई, तो ये फिर मतलब क्या कहते हैं, निकल पड़े घर की तरफ. गाड़ी निकाली, वापस जा रहे थे, तो रास्ते में एक गली से गुजर रहे थे, जो दोनों तरफ से मतलब एक ऐसी गली थी जहाँ में कोई मतलब मोड़ नहीं था, सीधी बस जाना था. बकौल इनकी एक एम्प्टी और डार्क एली थी वो. तो वहाँ से जब ये गुजर रहे थे, तो बीच में इनको एक नज़र पड़ी, तो एक बड़े मियाँ जिन्हें सफ़ेद कपड़े पहने हुए थे, और वो उस रात को वहाँ से चलते हुए जा रहे थे. अब ये इनको क्रॉस करने के बाद इनको पता नहीं क्या ख्याल आया, क्या फीलिंग आई, तो इन्होंने साइड मिरर में देखते ही देखा कि मतलब वो तो है नहीं पीछे. तो इन्हें गाड़ी रोक के फिर पीछे पलट के देखा, तो वाकई वो उस बंद गली के अंदर से वो गायब हो चुके थे. तो इसी परेशानी में ये वहाँ से जल्दी से निकल गए और घर पहुँच गए. तो थैंक यू फॉर शेयरिंग योर स्टोरी, एंड द मॉरल ऑफ द स्टोरी इज़ कि इतनी लेट नाइट जो है ना, वो बाहर घूमना सही नहीं है. तो खैर, तो मूविंग ऑन, क्या कहते हैं, फॉरवर्ड, एंड थैंक्स अगेन अली फॉर राइटिंग इन. और वैसे भी जे ब्लॉग से मेरे बड़े पुराने मरासिम में. खैर, आयुषा राना राइट्स इन एंड बताती हैं कि इनको सिपारा पढ़ाने साहिबा आया करती थी, और उनकी एक ये कहानी बताती हैं कि वो रहने वाली पेशावर की थी. बेसिकली काम मतलब ये अपने शौहर के साथ मतलब जो भी वो काम करते थे उस सिलसिले में पेशावर में को छोड़ के वो इस्लामाबाद में रहते थे. तो ये मतलब सिपारा वगैरह पढ़ाती थी. तो इनकी ये स्टोरी थी कि ये लोग एक दिन शादी में जाना था किसी की पेशावर वापस. तो ये सारे जो थे रात में बस वगैरह में सवार हुए, जो हो जाती हैं इंटरसिटी वाली, और रवाना हो गए. तो पूरे मतलब कुंभा साथ में था, बच्चे, अम्मा, और सब कुछ, बहनें वगैरह सब. तो ये लोग सब जा रहे थे, तो बीच रास्ते में कहीं बहुत ही रिमोट सी जगह पे, मतलब जहाँ पे आबादी भी थोड़ी कम थी, और मतलब कोई ख़ास रौनक भी नहीं थी, और रात भी देर थी, बस ख़राब हो गई. और ऐसी ख़राब हुई कि बस वाले ने सबको उनके पैसे जो थे वो आधे पौने जो भी कराए थे उनको वापस कर दिए. ये क्या कि ये बस चलने के काबिल नहीं रही, तो आप लोग अपना इंतज़ाम कर लें. अब वो टाइम ऐसा था, और क्या कहते हैं, आगे जाने का टाइम था कि अब तो रात हो गई थी ख़राब. और वो उस ज़माने की बात है कि जब इतनी गाड़ियाँ वाड़ियाँ और इतना ट्रैफिक भी नहीं हुआ करता था. अब सिलसिला कुछ यूँ हुआ कि अब ये लोग फंस गए. किराए पे वापस भी मिल गया, लेकिन कहीं जाने के लिए ना कोई सवारी ना कुछ, और अजीब अंधेरा वीरान जगह, ना आगे पीछे कोई टहलता हुआ नज़र आ रहा था कुछ. तो इन्होंने फैसला किया भाई किसी गली वली के अंदर देखते हैं कहीं बैठने बैठने की जगह है, तो वहाँ बैठ के रात गुजारते हैं. तो ये इस तरह एक सारी फैमिली, औरतें वगैरह, बच्चे सब एक गली के अंदर घुसे देखने के लिए कोई ऐसी बैठने के लिए कोई जगह हो या कुछ हो. तो देखा कि भाई एक आगे जो है वो एक अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग है जो मतलब खाली पड़ी हुई है. तो इन लोगों ने बोला यार चलो इसी में बैठ जाते हैं, एटलीस्ट मतलब रोड पे बैठने से तो बेहतर है. तो ये सारे वहाँ जमा होकर बैठ गए, और मतलब बैठे, और बस वही था कि भाई ना कुछ खाने को लाए थे, ना कुछ पीने को था, या कुछ कि भाई रास्ता है, सफ़र करेंगे, वहाँ उतर के देखेंगे. अब ऐसे ही सोचते हुए और बात करते हुए जो था, एकदम से खुशबू आना शुरू हुई, जैसे कि खाने मतलब ज़बरदस्त कोई लजीज किस्म के कहीं पक रहे हों और उनकी स्मेल आ रही है. और जैसे शादी के खानों की एक मतलब एक उस तरह की चीज़ें, मतलब एक बाकायदा कोई बड़ी दावत हो तो उसके खानों की स्मेल आ रही है, और ये सारे चुप करके खामोशी में बैठे हुए हैं, ना ये दूर दूर तक कुछ नज़र आ रहा है, ना कोई आदमी ना आदम के साथ, और बैठे हुए अब सूंघ रहे हैं, और स्मेल भी आ रही है बड़ी तेज़, और समझ में भी नहीं आ रहा, और कुछ बोल भी नहीं रहा. रात का पहर है, किसी तरह रात गुजारनी है ताकि सुबह कोई हलचल हो तो फिर कुछ करें. तो अब बैठे बैठे खातून ने ऐसे ही बोल दिया कि काश ये खाना, ये इतनी खुशबू आ रही है, हमें नसीब भी हो जाता है, इस वक्त इतनी शदीद भूख लग रही है.
तो जैसे ही पलक झपके के सामने अपने देखा तो लोहे की परातों में या बर्तनों में सामने इनके ये खाने रखे हुए थे, बाकायदा अच्छे अच्छे मतलब तरीके के दावत वाले खाने इनके सामने सजे रखे हुए थे, और बाकायदा पूरी पूरी थालें रखी हुई थी, और इन लोगों ने वहीं उसको देखते ही ना आओ ना ताओ देखा और वो खाना शुरू कर दिया। अब एक वक्त ऐसा आ गया कि खा खा के थक गए और पेट भी भर गया, सब कुछ हो गया, लेकिन वो ऐसा उनने जायका और वैसी उनने स्मेल ऐसी खाने की कभी देखी नहीं, ना सुनी ना सूंघी। तो अब ये बड़ी परेशानी हो गई। बहरहाल उस फैसला ये हुआ कि भाई काम करते हैं, हमारे पास कुछ थैलियाँ पड़ी हैं, तो ये सामान ना इसका कोई वाली वारिस नज़र आ रहा है और अल्लाह ही बेहतर जानता है ये क्या था, तो बस इसको उठा के थैली में रख लेते हैं और वो ले जाएंगे अपने साथ। तो इसको उठा के बर्तनों को इन्होंने थैलियों में और डालना जब शुरू किया तो उसी वक्त जो है इनको पत्थर मारा किसने, फिर दो फिर तीन, फिर बाकायदा पथराव शुरू हो गया। ऐसा पथराव शुरू हो गया कि इनको ये बर्तन छोड़ के वहाँ से भागना पड़ गया, और जहाँ तक भागते गए वो जब तक वो बिल्डिंग नज़र में थी इनको पत्थर पड़ते रहे। इवेंचुअली ये वहाँ से भाग के एक और किसी गली में घुस के किसी दुकान, बंद दुकान के सामने बैठ गए, और फिर जैसे तैसे रात गुजार के सुबह पहली जो गाड़ी वहाँ से गुजरी उसमें बैठ के निकल गए। तो इस बात का ना किसी के पास जवाब था, और ये इत्तेफाक ये सवाल भी ऐसा था कि भाई ये कहाँ से आया, कौन और क्यों, इसका तो जवाब नहीं मिला। लेकिन बात ये थी कि वो कहते हैं ना कि लालच बुरी बला है, तो वही साहब था, किसी ने आपके साथ खाना शेयर किया था और आपने उनके बर्तन उठाने की कोशिश कर ली है। तो खैर, थैंक यू फॉर शेयरिंग दिस स्टोरी, और आगे बढ़ते हैं। हमारे दोस्त आकिफ अली की बात करते हैं। तो आकिफ भाई ये कहते हैं कि इन्होंने मेरी एक वीडियो पर कमेंट किया था कि मेरी वीडियो सिर्फ़ और सिर्फ रात में देखने में मज़ा आता है, दिन में देखनी नहीं चाहिए। उसी के ऊपर ये आगे बात कर रहे हैं कि इनका स्टाइल ऑफ व्यूइंग ये था कि इनका जो बेड था उसका एक सरहाना इस तरह पीछे विंडो की तरफ था जिस तरह मैं बैठा हूँ, और सामने की तरफ जिस तरह मेरे सामने एक दरवाज़ा है, इनके दो थे, एक लेफ़्ट पे दरवाज़ा था, एक राइट पे दरवाज़ा था, एक वॉशरूम था राइट पे, और उल्टे हाथ पे जो था वो हॉल में या घर में घुसने वाला दरवाज़ा था, और उसी के बराबर में कबर्ड रखी हुई थी। तो ये घुसते थे कमरे में, लाइटें वाइटें ऑफ करते थे, और मोबाइल जब सोने जा रहे होते थे और मोबाइल पे वीडियो लगा के या स्टोरी लगा के वो बैठ जाते थे, और वो देखते हुए ये देखते देखते सो जाते थे अंधेरे में। अब हुआ यूं, कहते हैं कि अब ये मेरी कहानियाँ दिन में देखते हैं तो कहते हैं हुआ कुछ यूं कि ये लेटे एक दिन इसी तरह आके लेटे, लेकिन इनका मुंह जो था इस दफ़ा खिड़की की तरफ था, और मतलब नींद आ रही थी और ये लेट गए, तो सोने की कोशिश कर रहे थे, तो इनको एकदम से इनकी दोबारा मतलब आँख खुली, और इन्होंने नोटिस किया कि उस अंधेरे कमरे में इनके उल्टे हाथ की तरफ जो दरवाज़ा के पास कबर्ड थी उसके ऊपर से धीमी सी रोशनी आ रही है। अब ये अंधेरे में उस तरफ देखने लगे, तो जब इन्होंने पलट के देखा उस तरफ तो हल्की सी रोशनी देख के ये चौंक गए, क्योंकि भाई वहाँ तो ना लाइट ना कुछ, और लाइटें बंद करके ये लेटे हुए थे कि ये रोशनी कहाँ से आ रही है। तो इनकी अटेंशन जो है वो दूसरे दरवाजे यानी वॉशरूम के दरवाजे की तरफ जब पड़ी तो उनको एक बाकायदा शेप नज़र आया, जैसे कि किसी के दो पैर हैं, और वो मतलब ये बंदा नीचे से देख रहा है कि दो पैर नज़र आ रहे हैं, और ऊपर की तरफ जाते जाते घुटनों तक पैर गया, उसके बाद ऊपर कुछ अंधेरा सा छा गया और वो देख नहीं पा रहे थे। तो अब परेशान तो हुए, लेकिन ये चश्मा पहनते थे, इन्होंने बोला आई साइट की कमज़ोरी की वजह से मुझे वहम हो गया, और इन्हें फ़ौरन चश्मा उठाया और चश्मा पहन लिया। और जब चश्मा पहन के देखा तो वही चीज़ जो उनको वैसे नज़र आ रही थी वही चीज़ थी कि दो पैर उनको अंधेरे के अंदर से निकले हुए नज़र आ रहे थे। ये देखते ही इन्होंने चीख मार दी, और चीख इतनी ज़ोर से मारी कि इनके घर वाले उठ के जल्दी से आ गए कि भाई क्या हो गया, और उन्हें आते के साथ ही लाइट वाइट जलाई, तो उन्होंने बताया कि भाई ऐसा था वैसा था, और सब बोला कि बहन तो कोई भी नहीं है। तो फिर उसने जिसको याद आया उसने बोला फिर एक रोशनी भी आ रही थी कबर्ड के ऊपर से। तो ऐसे ही जब ऊपर झांका तो देखा कि वो फ़ोन
جو کہ خراب تھا، اور ان کی والدہ نے بہت پہلے پھینک دیا تھا کہ یہ تو اب کسی کام کا نہیں ہے، تو اس کو پھینک دیا تھا باضابطہ. وہ آن ہوا ہوا کبڈ کے اوپر رکھا ہوا تھا، اور اس میں سے ہلکی سی روشنی اس کی آ رہی تھی، جس کو دیکھ کے یہ پریشان ہو گئے کہ ایک چیز جو ہم نے کچرے میں پھینک دی تھی کہ یہ تو چلتا بھی نہیں ہے، اور پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے اس کے ساتھ، یہ واپس کیسے آ گیا. تو اس کے بعد سے یہ کہتے ہیں کہ یہ میری ویڈیوز جو ہیں وہ، یا اس طرح کا کوئی بھی کانٹینٹ ہوتا ہے، وہ دن میں ہی دیکھتے ہیں اور رات میں اب نہیں دیکھتے. تو بھائی تھینک یو فار شیئرنگ یور ایکسپیرئنس. اور میں یہی کہتا ہوں، جب ہو جاتا ہے نا تو اس کے بعد بندہ بولتا ہے نہ ہی ہو تو اچھا ہے. تو خیر اللہ حفظ و امان میں رکھے بھائی آپ کو. اور بس کوشش کریں کہ جس کو تنگ کیا آپ نے اس کو تھوڑا سا احساس دلائیں کہ بس اتنا کافی تھا. تو خیر آگے بڑھتے ہیں. حمزہ بھائی ہماری بات کرتے ہیں، حمزہ شبیر صاحب. یہ مجھے لکھتے ہیں کہ ان کی بیسکلی خالہ نے مطلب یہ لاہور کی بات ہے، اور یہ کیا کہتے ہیں، ان کی خالہ نے 90s میں مطلب اپنا گھر لیا تھا ایک، غالباً بیگم پورہ کے اندر. تو جب ان لوگوں نے گھر لیا اور ادھر شفٹ کیے، تو نیچے کے پورشن میں یہ تھی، اوپر کے پورشن میں ایک اور ان کی بہن کا گھر تھا. مطلب دونوں بہنوں نے مل کے مطلب لیا تھا نیچے اوپر کا. تو اب یہ بات ہو رہی ہے کہ 90s کا دور ہے، ٹیلی فون وغیرہ تھے نہیں، اب یہ لوگ نئے نئے شفٹ ہوئے ہیں، اوپر شاید کوئی تھا نہیں اس وقت، یہ نیچے ہی تھی. اور نیچے جو ہے یہ مطلب ان کے جو شوہر آتے تھے وہ رات کو لیٹ ہوا، مطلب 11-12 بجے آتے تھے، جو کہ اس زمانے میں بے انتہا لیٹ تھا. اور یہ اپنا جب وہ آتے تھے تو وہ بائک کی ہارن بجاتے تھے، جا کے گیٹ کھولتی تھی اور وہ اندر آ جاتے تھے. تو یہ اپنے کمرے میں بیٹھی بھی کچھ کر رہی تھی کہ ایک دم سے ان کو رات کی اس پہر زور زور سے ہنسنے کی آوازیں آنے لگ گئیں، جیسے کہ ورانڈا جو ان کے کمرے کے باہر جو تھا ورانڈا لگتا تھا، ادھر کوئی کھڑا ہنس رہا ہے. اب ان کو بڑا حیرانی ہوئی اور یہ سمجھی کہ شاید کوئی آیا ہے. تو یہ نہیں دروازہ کھول کے باہر نکل کے ادھر ادھر دوڑائے تو کوئی نظر نہیں آیا. پھر ان کی نظر پڑی کونے پہ ایک دیوار پہ. تو ایک دیوار پہ اوپر کی طرف ایک عورت چپکی ہوئی تھی باقاعدہ، اور چپک کے ان کو دیکھ کے زور زور سے ٹھٹے مار کے ہنسے جا رہی تھی، اور وہ ان کو گھور رہی تھی اور ہنسے جا رہی تھی. اور باقاعدہ بیچ میں تھی، مطلب نہ زمین پہ تھی، دیوار سے اوپر کی طرف چپکی ہوئی تھی. یہ دیکھ کے تو ان کی چیخیں نکل گئیں، اور یہ کمرہ ان نے بند کر کے قرآن پاک کی تلاوت شروع کر دی. اور ادھر سے باہر اس کی آواز آ رہی ہے، اور یہ دعائیں پڑھ رہی ہیں، سب کر رہی ہیں، نہ کسی کو بول سکتی ہیں نہ کچھ. اب گھر سے باہر نکلنے کے راستے میں وہ بیچ میں ہے، اب سمجھ میں نہیں آ رہا. اتنی دیر میں ان کے شوہر آ گئے اور انہوں نے بائک کا ہارن دینا شروع کیا. اب یہ تو ڈر کے مارے باہر ہی نہ نکلیں. ایونچولی انہوں نے خود ہی دروازہ کھول کے جب انٹری ماری اور آ کے پوچھا کہ بھائی کیا ہوا، تو پھر انہوں نے سب بتایا. اور ان کی حالت دیکھ کے کہ پورا پسینہ پسینہ ہوئی ہوئی اور عجیب حال ہوا ہوا. اور انہوں نے کہا، اس کے بعد پھر لوگوں سے پوچھوایا تو پتہ چلا کہ یہ جو مکان انہوں نے لیا تھا، ادھر کسی کا کوئی حسیب یا کوئی سایہ تھا، جس کی وجہ سے پرانے مالک مکان چھوڑ کے اس کو بھاگے تھے. تو اس کے بعد ان لوگوں نے ڈیلی بیسس پہ مکان پہ دم کروانا شروع کیا. تو اس کے بعد یہ مسائل ختم ہو گئے. تو تھینک یو فار رائٹنگ ان. اور بھائی یو نیور نو وین یو بائی سم پلیس، اینڈ اسی لیے ملٹیپل بندہ چکر لگا لے پہلے جا کے اور دیکھ لے تو اچھا رہتا ہے. کیونکہ آپ پہلی دفعہ میں کبھی کبھار مس ہو جاتا ہے، دوسری دفعہ مس ہو جاتا ہے، 3-4 چکر لگتے ہیں نا، وہ بھی الگ الگ لوگوں کے. تو تھوڑا ڈفرینس آف اوپینین اور ڈفرینس آف سائٹ کی وجہ سے فرق پڑتا ہے. جیسے ایک سعودی عرب میں ایک مکان تھا، تو ہم میرے ماموں لے رہے تھے، تو سب گئے، دیکھا بڑی زبردست ہے، یوں ہے یوں ہے یوں ہے. لیکن جب کوئی چھوٹا بچہ گھر میں لے جائے، داخل ہونے سے پہلے ہی رونا شروع کر دے، تو مکان دیکھ کے رونا شروع کر دے. اور مطلب کوشش کریں نا بچے کو اتارے زمین پہ، نہیں بھائی اس نے تو اترنا ہی نہیں ہے. اس کو دیکھ کے ان کو اندازہ ہوا کہ یہاں ویسے تو کچھ مسئلہ نہیں ہے، لیکن کوئی اور چیز ہے تو ہمیں محسوس نہیں ہو رہی، تو اس کو چھوڑ دیتے ہیں تو اچھا ہی رہے گا. تو اینی ہاؤ آگے بڑھتے ہیں. اور فیصل محمد بھائی ہمارے جو ہیں،
ایک اسٹوری ہمیں سنا رہے ہیں خضدار سے، اور یہ کہتے ہیں کہ خضدار میں ایک زمانے میں یہ لوگ جب رہتے تھے تو ان کی قریب میں ایک بڑا اسکول تھا جو کہ بند ہو گیا تھا، اور بند ہونے سے پہلے مطلب اتنا اچھا بڑا اسکول تھا کہ مطلب کافی لوگ وہاں بچے جاتے تھے پڑھنے اور سب کچھ، اور وہاں کا سسٹم کچھ ایسا تھا کہ بھائی دن میں مطلب دوپہر کے ٹائم پہ قرآنک اسٹڈیز ہوتی تھی، اس سے پہلے باقی اسکول کا جس طرح ہوتا ہے ویسا سسٹم ہوتا تھا۔ اب کہتے ہی ہیں کہ وہاں کا یہ خاصا تھا یا ایک عام سی بات تھی کہ ویسے پورا دن صحیح رہتا تھا، اور جیسی قرآنک اسٹڈیز شروع ہوتی تھیں اس کے بعد جو تھا وہ کبھی گلاس گر جائے، کبھی کچھ ہو جائے، کبھی پنکھا بند ہو جائے، کبھی مطلب کچھ نہ کچھ مسئلہ ہوتا تھا، آئے بائیں کچھ نہ کچھ مسئلے مسائل چلتے رہتے تھے، اور ایک پکی مطلب ٹیچرز وغیرہ سب کو پتہ تھا کہ یہاں پہ جو ہے کوئی ایشو ہے، جو کہ اس کو بڑا جن کو پرابلم ہے ہماری اس ٹیچنگ کے ساتھ۔ تو اب یہ سلسلے کی عادت ہو چکی تھی اور یہ سلسلہ ایک چلتا چلا جا رہا تھا، تو اس لیے اگنور کر کے آگے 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 سلسلہ چل رہا تھا۔ اب ایک دن کچھ ایسا ہوا کہ ایک چھوٹا بچہ 7 8 10 سال کا وہ ایک عجیب طریقے سے بے ہوش ہو گیا انہی سیشنز کے درمیان۔ اب لوگوں نے بڑا کوشش کی اس کو جگانے کی، کسی نے پانی ڈال کے چھینٹے مارے، کسی نے جھنگو جوڑا، کچھ کیا، لیکن وہ اٹھ کے نہ دے، ایسا کوئی مدہوش اور بے ہوش ہوا کہ وہ ہوش میں نہ آ کے دے۔ اب ٹیچروں کو ڈر لگنا شروع ہو گیا کہ یہ کیا ہو گیا بچے کو، اور اچھا خاصا کھیلتا کودتا بچہ ہے، اور یہ ہماری کلاس شروع ہوئی اور یہ بالکل ایسا سست ہو گیا۔ تو ایک ٹیچر نے جذبات میں آ کے بولا زور زور سے کہ بھائی ہم یہ اسکول چھوڑ دیں گے، اس بچے کو چھوڑ دو، معاف کر دو ہمیں، اور ہم کو کچھ مہلت دے دو، ہم لوگ یہ جگہ چھوڑ دیں گے، اس بچے کو چھوڑ دو۔ اب یہ غصے میں اس کا چلانا تھا ٹیچر کا کہ وہ بچہ باقاعدہ زمین میں پڑا ہوا اچھلا اور چھت تک جا کے واپس نیچے گرا، اور گرا تو پھر سر پھٹ گیا بیچارے کا، اور خون بہنا شروع ہو گیا، اور اس کو دیکھ کے افراتفری مچ گئی اور لوگ بھاگنا شروع ہو گئے۔ اور بس جیسی یہ خبر پھیلی اس کے بعد سے وہ اسکول لوگوں نے اپنے بچے بھیجنا بند کر دیے، اور وہ ایونچولی اسکول ہی بند ہو گیا۔ تو تھینک یو بھائی فار شیئرنگ دس ٹیل اباؤٹ دس سیڈ اسکول، جو کہ کیا بول سکتے ہیں، دس از ویری سیڈ انڈیڈ۔ اسکول بند ہونا اچھی بات نہیں ہوتی۔ تو خیر آگے بات کرتے ہیں ہم، اور آپ نے میری ٹینٹ دیکھی، آپ کو اچھی لگی تو مجھے بتائیے گا۔ خیر بات کرتے ہیں آگے کہ محمد رضوان بیگ صاحب جو ہیں ہمیں انڈیا سے لکھتے ہیں کہ ان کا جو گھر تھا یا جہاں کی رہائشی ہے وہ الگ جگہ تھی، لیکن ان کی نوکری لگی حیدرآباد میں، جو کہ ان کے گھر سے 300 کلومیٹر دور تھا۔ اب یہ وہاں نئے پہلے نوکری پہ گئے، پھر گھر والوں کو بھی شفٹ کر لیا، پھر جب وہاں شفٹ ہو گئے تو بالکل نیا علاقہ تھا، نہ جان نہ پہچان نہ کچھ، نہ آگے پیچھے کو پوچھنے والا نہ کچھ۔ نوکری پہ جاتے ہیں واپس آتے ہیں، ٹائم ہی نہیں ہے کسی علاقے والے سے پوچھیں۔ تو اب ان کا سلسلہ یہ تھا، یہ جاتے تھے آتے تھے، تو مطلب اس طرح کا ایک روٹین بنا ہوا تھا۔ تو کہتے ہیں ایک دن ایسا ہوا کہ ان کے آفس کے جو کولیگس تھے انہوں نے ان کے ساتھ پلان بنایا کہ آج ہم فلم دیکھنے جاتے ہیں، مووی دیکھنے جاتے ہیں، اور ان لوگوں نے بول دیا ہاں اچھی بات ہے، کوئی آؤٹنگ شاؤٹنگ ہو کچھ ہو۔ تو یہ اپنے دوستوں کے ساتھ آفس کے یہ چلے گئے مووی دیکھنے، اور مووی سے جب واپس آئے تو کوئی غالباً رات کے 1:30 2 بج چکے تھے۔ اب یہ نہیں بائک گیٹ پہ لے کے گئے اور گیٹ کھولا کہ گائے کے اندر رکھیں، تو جیسے ہی یہ گیٹ کھولنے لگے بائک کے ساتھ، تو ان کو بڑی زور سے کلیئر ایک آواز کسی نے پیچھے سے ان کو دی، رضوان۔ اب یہ جب مڑ کے انہیں دیکھا تو وہاں کوئی بھی نہیں۔ اب جب وہاں کوئی بھی نہیں اور یہ عجیب سناٹے کے اندر کھڑے ہوئے، اور یہ بڑی پریشانی ہوئی کہ جب وہاں کوئی بھی نہیں اور آواز کس نے دی، تو پھر ان کو خیال بھی آیا کہ مجھے
मुड़ के देखना नहीं चाहिए था, क्योंकि लोग कहते हैं कि भाई ऐसा कोई आवाज़ दे तो मुड़ना नहीं चाहिए। तो इन्हीं ने कहा खैर छोड़ो, आयतल कुर्सी पड़ी, जल्दी से बाइक अंदर की, गेट लॉक किया, कमरे में गए, सब कुछ किया अपना और लेट गए, इन्हें सोच के कि भाई बस इत्तेफाक था और कुछ नहीं था, इत्तेफाक था और कुछ नहीं था, और ये सो गए। सो के जब उठे तो थोड़ी सी गहमा गहमी चल रही थी, तो देखा कि भाई इनकी जो वालदा हैं वो किसी से बात कर रही हैं, कोई ऊपर से आया हुआ है। तो बातचीत होने के बाद इन लोग इनको मतलब इन्होंने अपनी वालदा से पूछा क्या सिलसिला, ये क्या बात हो रही है। तो पता ये चला कि इनके ऊपर जो थी एक और फैमिली रहती थी, जो कि गालिबन क्रिश्चियन थी, और उनके जो फादर थे, मतलब उस हाउस होल्ड के जो इनके जो अंकल थे, वो ड्रिंक बहुत करते थे। तो इसलिए वो जो थे वो घर में ही रहते थे, और जो इनकी बाकी फैमिली थी, वाइफ एंड चिल्ड्रन इंक्लूडेड, ये सब नौकरी और अपने काम पे जाते थे और वापस आते थे, वो आदमी घर पे ही रहता था। तो अब सिलसिला कुछ यूँ था कि भाई वो घर पे होते थे और इन लोगों का जाना आना होता था, लेट आते थे वापस, वो दरवाज़ा खोलते थे। तो अब ये बात ये हो रही थी कि वो जो रात जिस दिन ये आए थे और इनको किसी ने आवाज़ दी थी, उस रात का तस्करा हो रहा था कि उस रात जब उनकी फैमिली ऊपर वालों की आई, अम्मा अपने दो बेटों के साथ, तो उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया, जो कि वो खोलते थे आके, अब वो खोले नहीं दरवाज़ा। अब खटखटा रहे हैं, खोल रहे हैं, मतलब सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन अंदर से वो साहब दरवाज़ा ना खोलें। अब किसी को ख्याल आ रहा था, हो सकता है होश में ना हो, पी पिला के, या हो किसी को ख्याल आ रहा था कि भाई अल्लाह ना करे कि भाई कोई मर आ गए हुए, कुछ हो गया हो, या कोई कुछ भी हो सकता है, कोई बीमारी, कुछ भी हो सकता है, कोई एक्सीडेंट हो गया हो। तो इन लोगों ने दरवाज़ा ही तोड़ दिया। जब दरवाज़ा तोड़ के अंदर घुसे तो इन्होंने देखा कि भाई वो एक जगह मुंजमद हुए हैं, फिक्स हुए हैं, और किसी चीज़ को देखे जा रहे हैं, अजीब तरीके से घूरे जा रहे हैं, और बाकायदा देखे जा रहे हैं, घूरे जा रहे हैं। इनको आवाज़ें देते रहे, या पलटे नहीं। फिर एक जाके वो लड़के ने उनको हिलाया, तो फिर वो जाके होश में आए। जब उनसे पूछा भाई क्या हो गया था, क्या मतलब होश में हो, क्या हो, नॉर्मल हो, तो देखा बिल्कुल सोबर, बिल्कुल कुछ भी नहीं, किसी चीज़ को हाथ नहीं लगाया हुआ, किसी नशे में नहीं। पूछा तो भाई कहाँ, किस चीज़ को देख रहे थे, क्या फंस गए थे। बोले कुछ नहीं, कुछ नहीं, मैं कुछ नहीं देख रहा था, मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा था। और वो उन्होंने बात गोल कर दी, और बात गोल करने के बाद कुछ अरसे के बाद उनका इंतकाल हो गया, और फिर वो फैमिली जो थी वो घर छोड़ के वो चली गई, ऊपर वाला इनका। तो रिजवान साहब यही कह रहे थे कि यह महज इत्तेफाक था कि कोई रात में मुझे भी आवाज़ दे रहा था, और कोई ऐसी चीज़ ऊपर वाले उनको दिखी कि उसके बाद वो बचे ही नहीं। तो थैंक यू रिजवान फॉर राइटिंग दिस इन, एंड आई होप कि एवरीथिंग इज़ नॉर्मल नाउ, और अल्लाह का करम हो के सब सेट हो। तो यू नेवर नो विद दीज थिंग्स भाई, आप कुछ नहीं कह सकते क्या सीन है, क्या हो रहा है, हमारे कंट्रोल में ही नहीं है। एनी हाउ, मूविंग फॉरवर्ड, अफराज खान साहब हमें बताते हैं अपने एक दोस्त की कहानी। कहते हैं कि ये फेडरल बी एरिया में रहते हैं, और उनके एक दोस्त भी वहीं रहते हैं करीब में। बेसिकली उनका जो मकान है वो एक अपर पोर्शन लिया हुआ है, जो कि ऊपर और छत जो है, ऊपर का पोर्शन और छत जो है वो एक ही, मतलब उन लोगों के कब्ज़े में। और तीनों भाई जो हैं, वो जो अनमैरिड तीन भाई हैं उनके, वो छत वाले कमरे में रहते हैं और बाकी नीचे रहते हैं। और मतलब इस तरह का एक सेटअप है। और इनकी जो ऊपर जाने का रास्ता है पोर्शन का, वो घर के पीछे जो गंदी गली जो कहलाती है, जो पतली सी एक गली छोड़ी हुई होती थी पहले लोगों के, पुराने इलाकों में अगर आप देखें, या नॉर्थ नाजोवाड टाइप जगहों पे जाके देखें, या इस तरह की जगहों पे देखें, तो पहले एक कॉन्सेप्ट होता था कि सामने सर्विस लेन है, मकान है, तो पीछे एक और छोटी सी सर्विस लेन होगी जो गंदी गली कहलाती थी, ताकि स्वीपर वगैरह और ये उस तरह की जो सफाई वगैरह की चीज़ें होती है या करवानी होती है, वो पीछे फ्रंट ऑफ द हाउस पे ना हो, सब कुछ बैक पे हो। तो सिलसिला कुछ यूँ था कि वो पीछे की तरफ से एंट्री होती थी, ऊपर जाते थे और सब कुछ। और जब से ये लोग शिफ्ट हुए थे, तो छत पे जो एरिया था उधर कोई ना कोई मसला रहता था। तीनों भाई को वक्तन फ़वक्तन ऐसी फीलिंग आ चुकी थी कि ये सो रहे हैं तो इनके सीने पे कोई आके बैठ गया, इनका गला दबा रहा है, इनकी सांस रुक रही है, ये चीख बोल नहीं पा रहे, चीख नहीं पा रहे, कुछ कर नहीं पा रहे। और
اس کی وجہ سے یہ مطلب کافی ڈسٹرب ایک تو تھے، مطلب کچھ نہ کچھ ایک عجیب سا پرابلم ایک تھا، انیزینس تھی، لیکن وہ والی بہت بات ہوتی ہے کہ آئی کینٹ ایکسپریس اٹ ان ورڈز، یا کوئی آئی کینٹ پٹ مائی فنگر آن اٹ والا صاحب، کہ بھائی وہ کیا مسئلہ تھا ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، لیکن کوئی فیلنگ تھی کہ کوئی مسئلہ ہے. تو ایک دن کچھ ایسا ہوا کہ فیلنگ یہ آتی تو تھی جیسے کہ بیڈ جو ہے کبھی ہل رہا ہے کبھی کچھ، لیکن کبھی ایسی سالڈ کوئی چیز نہیں تھی. تو سب سے چھوٹے بھائی ایک دن اوپر کمرے میں سو رہے تھے اکیلے، تو ان کو ایسا محسوس ہونے لگا سوتے میں کہ ان کا بیڈ جو ہے وہ تھوڑا اوپر اٹھ گیا ہے، اور اٹھ مطلب اٹھتا جا رہا ہے. تو یہ تھوڑے ہوش میں آئے، تو انہیں آنکھیں کھول کے دیکھی تو دیکھا باقاعدہ بیڈ تھوڑا اوپر اٹھا ہوا ہے. تو جب اٹھ کے بیٹھنے کی کوشش کی تو بیڈ باقاعدہ دھم کر کے واپس نیچے آیا، اور یہ بھاگ کے نیچے گئے اور ان کو سب کو بتایا، اور پریشانی کا اظہار کیا. باقی ایز یوزول پھر مطلب مجبوری تھی، وہ رہتے ہیں سب کچھ پڑھ پڑھا کے دعا وغیرہ کر کے واپس استعمال میں آ گئی جگہ. اب اس کے بعد کچھ ایسا سلسلہ ہوا کہ ایک دن جو سب سے بڑے بھائی تھے، کوئی ایمرجنسی ہو گئی گھر میں، کوئی دوائی لانی تھی، کچھ کرنا تھا، تو ان کو رات کو 2:30 بجے گھر سے ایگزٹ کرنا پڑ گیا کچھ لانے کے لیے، جلدی سے لے کے آنے کے لیے یا کہیں جانے کے لیے. اب وہ گھر سے جیسے ہی نکلے اس گندی گلی میں ایگزٹ انہوں نے کیا اور باہر نکلنے کے لیے چلنے لگے، تو ان کو ایسا فیل ہوا 2 قدم رکھتے ہی کہ پیچھے ان کے کوئی ان کے پیچھے پیچھے آ رہا ہے. تو یہ پلٹے کہ کہیں کوئی روکنا نہ آ رہا ہو یا کچھ بولنے نہ آ رہا ہو. جیسے ہی پلٹے نے دیکھا کہ بھائی گھر سے تو کوئی نہیں نکلا، ایک دلہن بنی ہوئی لڑکی کھڑی ہوئی ہے لال کپڑوں کے اندر. اس کو دیکھا تو ان کو تو خوف طاری ہو گیا، اور انہیں نے پلٹ کے گلی سے باہر نکلنے کے دوڑ لگانا شروع کر دی. اب جیسے ہی انہیں دوڑ لگانا شروع کی تو اس نے بھی پیچھے ان کے دوڑ لگانا شروع کر دی. جیسے ہی ایک گلی سے باہر نکلے تو وہ گلی کے کونے تک آ کے غائب ہو گئی. اس کے بعد تو یہ تو وہ رات تو شاید اپنے دوست کے یہاں یا کسی اور کہیں گزار کے واپس آئے. اب ان کے جو ایک بھائی تھے جو بڑے اچھے نمازی پرہیزگار ٹائپ تھے، انہوں نے پھر خواب میں ایک دن دیکھا کہ کوئی بزرگ آئے اور انہوں نے بولا کہ یہ جگہ اچھے سے صاف رکھو، میں یہ عبادت کرتا ہوں یہاں پہ اور مجھے بڑی پریشانی ہو رہی ہے. تو انہوں نے اس جگہ کو صاف کروایا، اپنی چھت وغیرہ کو صاف رکھنا شروع کیا، اور سب کو بولا کہ اپنی طہارت پہ خاص خیال رکھیں اور صاف رہیں، ہر وقت صاف کپڑے پہنیں اور اس بات کا خیال کریں. تو اس دن کے بعد سے، اس خواب کے بعد سے، جب سے یہ انفورس انہوں نے کروایا تو اس گھر میں ایشوز ہونا ختم ہو گئے. تو تھینک یو افراز فار شیئرنگ دس اسٹوری، اینڈ آئی ریئلی ہوپ سب ٹھیک ٹھاک ہی رہے. اور دیکھو آگے کیا ہوتا ہے. اور آگے بات کرتے ہیں. ہمارے دوست فہد اقبال صاحب لکھتے ہیں فرام آسٹریلیا. کہتے ہیں کہ یہ آسٹریلیا کے اندر بیسکلی اسٹوڈنٹ ہیں اور پڑھ بھی رہے ہیں اور نوکری بھی کر رہے ہیں، اور نوکری میں پھر ان کو مطلب جس طرح کی مل جاتی ہے اسٹوڈنٹس کو وہی کرنی پڑتی ہے. اب یہ سیکیورٹی کا کام کر رہے ہیں بیسکلی. وہاں کوئی بھی شاپ یا کوئی بھی فرینچائز ایسی جگہ بند کرانی ہوتی ہے، جب ان کا کلوزنگ ٹائم ہوتا ہے تو اس کو بند کرانا ہوتا ہے، اور اس کو بند کرا کے باقاعدہ دیکھنا کہ اندر کوئی نہ ہو، شٹر ڈاؤن، لاکڈ اینڈ ایوری تھنگ. یہ ان کی ڈیوٹی کا پارٹ ہے. تو اسی طریقے کا ایک دن یہ بتا رہے ہیں واقعہ کہ نارتھ آف سڈنی ان کو جانا پڑ گیا. کوئی واشنگ مشین وینڈر تھا، اس کو جا کے شٹ ڈاؤن کرا کے اور کلوزنگ ٹائم پہ بند کرانے. تو یہ وہاں گئے اور جیسے ہی انہیں نے دیکھا سب کچھ سیکیورٹی چیک اندر کیا، کوئی نہیں ہے، سب اندر بند ہے. اس کے بعد سوری ہیلو کٹی ٹائپ. اس کے بعد یہ جب اندر گئے اور کوئی نہیں ملا تو پھر انہیں باہر شٹر بند کیا. جب شٹر بند کیا تو جیسے ہی بند کیا وہ سارا پھر کھل گیا. اس کے بعد پھر بند کیا، پھر کھل گیا. اب یہ 2 دفعہ کرنے کے بعد یہ حیران ہو گئے اس کو دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ. تو ایک دیکھا انہوں نے کہ چائنیز عورت چلتی ہوئی آ رہی ہے. اب وہ چلتی ہوئی آئی، ان کو دیکھ کے بولتی ہے کہ آج میکس جو ہے بڑا غصے میں ہے، اور تم نے اس کو بڑا غصہ دلایا، تم نے اجازت مانگی تھی.
तो इसने बोला कि भाई कौन मैक्स, यहाँ तो कोई नहीं है, और कौन सी इजाज़त। तो उस औरत ने फिर बोला कि मैक्स, दिस इज़ आवर न्यू वर्कर और न्यू फ्रेंड, और ये आज ड्यूटी पे अब हमारे यहाँ आया करेगा, तो प्लीज़ फॉरगिव हिम और इसको माफ़ कर दो, और इसको पता नहीं था, तो क्लोजिंग टाइम हो चुका है, तो प्लीज़ बंद करने दो, और ये नया आया है तो ये सीख जाएगा, समझ जाएगा, आइंदा तुमसे पूछ लिया करेगा। ये उसने बोलना था, शटर बंद हो गया खुद से। उसके बाद ये भाई साहब ने ताला लगाया और वहाँ से भागे। दुआएं पड़ी जितनी आती थी गाड़ी में, और उसके बाद निकल के अब परेशान है कि ये हुआ क्या है, और ये मैक्स ये क्या सिलसिला है भाई। तो ट्रूथ स्ट्रेंजर देन फिक्शन भाई साहब। एनी हाउ, तो ये एक और अपने दोस्त की स्टोरी सुनाते हैं कि इनके एक दोस्त जो हैं एक ऐसी जगह रहते थे जहाँ के रास्ते में एक छोटा सा मोड़ आता था, उस मोड़ पे एक गार्डन या कुछ बना हुआ था। तो एक दिन वहाँ से ये रात को मोड़ रहे थे अपने घर जाने के लिए, तो उस पे उस गार्डन के दरख्त में एक दरख्त था, और दरख्त के नीचे छोटी लड़की खड़ी हुई थी। अब ये रात के पहर में ये परेशान हो गए कि ये छोटी सी लड़की खड़ी हुई है और आगे पीछे कोई नहीं, और मतलब ये ने गाड़ी रोक दी पूछने के लिए कि भाई इज़ एवरीथिंग ओके, मतलब सब ठीक ठाक है, खैरियत है, जो किसी की हेल्प की ज़रूरत तो नहीं है या कोई परेशानी तो नहीं है। अब इन्हें गाड़ी रोकी ये पूछने के लिए, वो भाग के दरख्त के पीछे चली गई। अब ये दरख्त के पीछे गई, अब ये सोच में कश्मकश में ही थे कि मैं पूछूं इससे कि सब खैर है कि नहीं है, कि उतनी देर में दरख्त के अंदर से उसका मुंह बाहर निकला, दरख्त को मतलब के पार, और दरख्त के अंदर में से उसका मुंह निकला, और उसको इनको देख के मुस्कुराना शुरू किया। तो जब उसको फिर एहसास हुआ कि ये लड़की नहीं है, इन्होंने गाड़ी घुमाई और पता नहीं किसी और दोस्त के यहाँ निकल गए, और वहीं रात गुजार के जब सुबह घर गए, तो घर जाते हुए इन्होंने नोटिस किया कि इनकी गाड़ी में अंदर से पीछे के विंड स्क्रीन पे हाथ बने हुए बहुत सारे निशान। तो उसके बाद उन्होंने वो गाड़ी भी बेच दी और घर भी चेंज कर लिया। तो स्टोरी ये बताने का आपको शुक्रिया, और अल्लाह खैर करे भाई। और भाई सोच समझ के जो है ना, और रात का पहर भी देख के बंदे को थोड़ा सा अंदाज़ा लगाना चाहिए कि कहाँ रुकना चाहिए और कहाँ नहीं रुकना चाहिए। लेकिन खैर इंसानियत के नाते इंसान रुक जाता है पूछने के लिए कि भाई सब खैरियत तो है। हमारे यहाँ अफसोस वो तो चीज़ ख़त्म होती जा रही है, लेकिन दूसरे मुल्कों में भी मौजूद है, तो बस क्या कह सकते हैं। आगे फिर हम बढ़ते हैं, और अब बात करते हैं हम आकर्ष तिवारी की, जो जबलपुर इंडिया से हमें लिखते हैं, और ये अपनी एक विंटर वेकेशन की स्टोरी सुना रहे हैं कि इनके चचा जो थे वो रेल रोड में या रेलवे में सॉरी काम करते थे, और वो बिलासपुर नाम की एक जगह में क्या कहते हैं वहाँ पे इनके रिहाइश थी, और वहाँ पे ऑफिसर थे रेलवे के। तो ये थोड़ा मतलब फासले से मतलब ये थी सिलसिला, और इनका जो था वो विंटर वेकेशंस थी, तो इनका इरादा बना कि मैं ट्रेन से जाता हूँ अपने चचा के घर में, कज़न के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करूँगा और थोड़ा मतलब अच्छा मतलब विंटर वेकेशन गुजारूँगा। अब कह रहे हैं कि ये जब चल पड़े तो वहाँ उतरे, इनके चचा का घर कोई 5-10 मिनट की वॉक पे रेल स्टेशन से था। तो इनको लेने वो आए हुए थे, तो पता ये चला कि इनकी जो आंटी थी या इनकी चची थी, और उनके साथ इनके जो कज़न थे, वो दोनों किसी शादी या किसी जगह पे गए हुए हैं, और ये अब एक दिन के बाद आएंगे। तो उन्होंने बोला कोई बात नहीं, ये अपने चचा के साथ गप्पे लगाते हुए घर की तरफ उनकी रवाना हुए। अब ये चलते चलते एक ऐसे रास्ते से जा रहे थे जिसके रास्ते में एक ब्रिज सा आया, और उस ब्रिज पे क्या कहते हैं ये चलते हुए जा रहे थे, तो नीचे इनकी नज़र पड़ी तो एक बहुत ही चौड़ा सा आदमी नज़र आया।
तो उन्होंने बड़े हैरत से अपने चचा से पूछा, ये कौन है, ये तो मतलब कॉलोनी का इलाका है, रेल रोड का और सब कुछ। तो ये देख के तो उनके चचा ने बोला, कोई नहीं है तुम, और बात सुनो, तुम्हारी चची जो है वो एक दिन के बाद आएंगी और ऐसा होगा वैसा होगा। उन्होंने बिल्कुल ही टॉपिक को इग्नोर करके किसी और डायरेक्शन में ले गए और इनको लेके घर चले गए। अब घर जा मतलब घर गए, रात गुजरी, सुबह हुई। सुबह होने के बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता चचा की तबीयत ख़राब होते होते ये हाल हो गया कि अस्पताल ले जाना पड़ गया, रेलवे के हॉस्पिटल। तो ये और इनके एक नेबर जो थे पड़ोसी, इनको अस्पताल ले गए। बड़े हालत ख़राब, बुखार वगैरह, पूरा दिन निकल गया उसमें। और रात के एक लेट पहर में चचा की ऐसी तबीयत हो गई कि वो ठीक हो गए, मतलब नॉर्मलाइज और स्टेबल कंडीशन हो गई। अब जैसे ही वो स्टेबल हुए तो उन्होंने इनको कहा कि बेटा, तुम एक रास्ता बताया लंबा कि इधर से घर चले आना। तो इन्होंने पूछा कि वो दूसरा जो रास्ता था वो ब्रिज वाला, तो मैं वो ले लेता हूँ, वो छोटा है। उन्होंने बोला, नहीं बेटा, तुम उस वाले से जाना। और फिर बोला कि अब रात के 1:30 बज रहा है, तुम जाओ। और अच्छे से समझाया कि भाई लंबे वाले रास्ते से आना। अब ये निकले और इन्हें जाके ज़रा 2-3 सिगरेटें पकड़ी मार्केट से, और अपने धुन में चलने लगे। अब चलते चलते ये इनको ख्याल आया कि यार मैं बड़ा थक गया हूँ, पूरा दिन हो गया इस तरह अफरा तफरी में, भाग दौड़ में, तो मैं छोटे वाले रूट से निकल जाता हूँ। और सिगरेट जलाते हुए ये चलते हुए जा रहे थे। तो उस ब्रिज के करीब पहुंचते हुए इन्होंने देखा कि ब्रिज के बीच में कोई आदमी जो है वो बैठा हुआ। अब ये आगे बढ़ते जा रहे हैं। अब जब कोई 20-25 फीट रह गए तो इन्होंने देखा कि भाई नीचे ब्रिज के बहुत सारे कुत्ते हैं, और वो कुत्ते उस आदमी को देख के जो है ना वो चिल्लाना शुरू हो चुके हैं और भौंक रहे हैं। अब ये इस चीज़ को नोटिस करते हुए चलते जा रहे हैं, तो वो एकदम से आदमी खड़ा हुआ और ये आगे तरफ जा रहे हैं। और वो जब खड़ा हुआ तो नीचे जितने कुत्ते थे वो ऐसे भागे जैसे कि उनका तो कत्ल होने वाला है, और वो भाग गए दूर, ऐसे भाग के तितर बितर हो गए, इधर उधर भाग गए सारे। अब ये ब्रिज की तरफ चलते जा रहे हैं और वो बंदा जब पलटा इनकी तरफ तो पूरा से अफाम, काला जेट ब्लैक, आंखें उसकी लाल, वो इतना लंबा, कोई 7, 7.5, 8 फीट का लग रहा, लाल आंखें उसकी, और दूर से लाल नज़र आ रही हैं। और वो इतना दूर के 10-15 फीट होगा। ये तो जम गए खौफ में, और ये नहीं दिल में, और पहले दुआएं पढ़ना शुरू की, फिर मुंह पे इनके आहिस्ता आहिस्ता आई। वो इनकी तरफ चलता हुआ आया। इनने बोला, अब कोई ऑप्शन नहीं है, मुझे किसी तरह ये ब्रिज क्रॉस करके निकलना है यहाँ से। जैसे ही वो ये आगे बढ़े, वो ब्रिज से आगे इनके सामने आया। उसने पूछा, कहाँ से आ रहे हो, कौन हो? इनने कोई जवाब नहीं दिया, अपनी दुआएं और सब पढ़ते रहे और ये चलते रहे। उसके बाद चलते चलते ये थोड़ा और बढ़े तो उसने इनको फिर आवाज़ दी, और इनको मुखातिब करने की, अपना तरफ अटेंशन लाने के लिए उसने पूछा कि सिगरेट और है तुम्हारे पास, क्योंकि इनके पास थी तो उसको अंदाज़ा था। तो उसने फिर इनको जब बोला कि भाई और है, तो ये फिर जवाब नहीं दिया, अपना पढ़ते रहे और सीधा ब्रिज पे चढ़ के चलना शुरू किया। अब जैसे ही चलना शुरू किया तो पीछे से अब महसूस हुआ कि कोई ज़ोर से सांसें लेना शुरू हो रहा है, ऐसी सांसें कि जिसकी आवाज़ कान में आ रही है। अब इन्हें थोड़ी स्पीड जब बढ़ाई अपनी, तो इनके पीछे भी ब्रिज पे उसने चलना शुरू किया। ये तेज़ हुआ, वो तेज़ हुआ, इवेंचुअली ये भागना शुरू हो गए। भागते हुए ये अपने बड़ी मुश्किल से अपने चचा के घर का गेट खोला, अंदर बंद किया, अंदर अंदर खेला, अंदर अंदर जाके बेडरूम खोला, बेडरूम के अंदर दरवाज़ा बंद किया, बेड पे। अब बेड पे पहुँचे हुए हैं, अपनी दुआ पढ़ रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, सांस अपनी रोक सही कर रहे हैं, और गेट पीटना किसी ने शुरू किया, खटखटाना। ये तो खौफ में बस अब बैठे हुए हैं और दुआ पढ़ रहे हैं, और बस बेड पे अपने बैठे हुए हैं और पलंग पे बैठे हुए हैं, और बस इसी तरीके से खटखटाते खटखटाते वो खटखटाना बंद हुआ। और इसी तरह वो खामोशी में बैठे बैठे, पता नहीं कोई टाइम ऐसा आया कि इनकी आंख बंद हो गई और ये सो गए। फिर इनकी आंख खुली सुबह।
जब सुबह इनकी आंख खुली तो फिर खटखट आ रहे थे, तो इन्होंने पूछा कौन है, तो पता चला कि इनकी चाची और कज़न आए हैं। तो इन्हें दरवाज़ा खोला और उस वक्त इनको शदीद बुखार, तबीयत ख़राब। तो पूछा उन लोगों ने कि भाई तुमको क्या हुआ, इतने खौफज़दा, ये वो क्या हुआ। तो उसने अपना बताया रात का किस्सा, मेरे साथ ऐसा ऐसा हुआ। तो इनकी चाची ने कहा कि अल्लाह का शुक्र है कि तुम बच गए, कि शुक्र है खुदा का तुम बच गए, कि वो तो एक जिन था और अक्सर जिसका उससे मुलाकात होती है तो मर जाते हैं या पागल हो जाते हैं। तो थैंक यू आकर्ष तिवारी फॉर राइटिंग दिस इन, एंड आई रियली होप योर चचा एंड एवरीवन इज डूइंग फाइन। और some things are can't be explained by, and it is best to avoid such places and listen to advice when people tell you to take the long route instead of the short one। क्योंकि बहुत सारी हम इस पॉडकास्ट में ऐसी चीज़ें कवर कर चुके हैं जहाँ लोगों ने बोला कि बेटा लंबा वो वाला रास्ता लेके आना, रात में उधर से ना आना, और उधर से जाने में ही कुछ होता ही हमेशा ही होता है। तो आज की आखिरी स्टोरी हमारी है हमारे HM भाई की तरफ से। और HM भाई ये कहते हैं कि बेसिकली ये तुर्बत के पास एक गांव है, उसका नाम है मंथ। और उधर के बारे में ये मशहूर है कि वो गांव ही हॉन्टेड है, और यार उस गांव में मुसलसल कोई इश्यूज हैं। अब इसके बारे में मुझे नहीं पता, और अगर कोई इसके बारे में इंफॉर्मेशन रखता है तो डू लेट मी नो, हम इस पर और बात करेंगे। लेकिन बहरहाल ये कुछ छोटे छोटे किस्से उस जगह के बता रहे हैं, और ये कहते हैं कि इनकी 3 फुप्पुएँ और एक फुप्पा वहाँ पे लगे थे, लोकल गवर्नमेंट स्कूल वगैरह में एम्प्लॉई लगे थे, और वहाँ इनकी पोस्टिंग हुई थी। और क्या कहते हैं, कोई टीचर था, कोई वाइस प्रिंसिपल, और उस तरीके से इनको गवर्नमेंट की तरफ से वो एक रहने के लिए एक अपार्टमेंट टाइप जगह थी, और उसके अंदर इनको कमरे मिले हुए थे, जगह मिली हुई थी, और सब मतलब इसी तरीके से वहाँ पे रिहाइश थी सबकी। अब हुआ यूँ कि सबसे पहले तो जो चीज़ उन लोगों ने वहाँ पे नोटिस की वो ये, एक औरत थी वहाँ जो मुस्तकिल दुल्हन बन के घूमती थी। अब पूछा, समझ में नहीं आया ये क्यों ऐसा है, क्या सिलसिला है, कि दिमाग मतलब कोई असर है, क्या है। तो पता ये चला कि उसके पीछे कोई लगा हुआ है, कोई जिन या कोई ऐसी चीज़ लगी हुई है जो उसको कहती है कि हर वक्त इसी हुलियों में रहा करो, और इसके अलावा जैसे ही वो कोई और सादे कपड़े पहने तो वो उसको मारती, बाकायदा उसके ऊपर जुल्म करे, तो वो हमेशा इसलिए उस कपड़ों में रहती। तो ये देख के सुन के तो बड़ी हैरानी हुई। लेकिन जब उन लोगों ने ज्वाइन किया इदारा अपना, वो अपनी नौकरी स्टार्ट की, तो वहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन ने कहा इनको कि भाई देखें सब अपनी जगह ठीक है, ज़बरदस्त है, आपने मगरिब पे घर में होना है, मगरिब के बाद आप घर से ना निकलें, और वैसे भी ये कोई ऐसी जगह ही नहीं है जहाँ रातों को आप बाहर घूमें, और ना ऐसा कुछ आस पड़ोस में कुछ है। तो अब बेहतर ये है कि आप घर में रहा करें, और अगर आपको कोई चीज़ की ज़रूरत है तो हमने जो बंदा रखा हुआ है, आप सबके कमरों में उसकी बेल लगी हुई है, आप उसको बेल बजाएं, उसको बुला लें, वो आ जाएगा, आप उसको बता दें, वो कर देगा। आप प्लीज़, आप लोग जो है शहरों से जो आए हैं, आप लोग अपना एक स्केड्यूल बना लें कि आप मगरिब तक घर में होंगे। अब सुना अजीब सा लगा, लेकिन बहरहाल अलग अलग लोगों की सोचें होती हैं। किसी ने सोचा कि भाई शायद वो लॉ एंड ऑर्डर की वजह से कह रहा है, किसी ने सोचा कुछ हो रहा है, तो बहरहाल मतलब एक्सेप्ट कर लिया कि बट ठीक है, हम कोशिश करेंगे कि ऐसा ही। अब एक दफ़ा क्या हुआ कि इन सब का प्लान बना कि हम, क्योंकि तुर्बत ईरान लगता है करीब में,
تو ہم ایران ایک کام کرتے ہیں، کسی ویکینڈ پہ ایسے ہی جاتے ہیں، گھوم کے آتے ہیں، بھائی وہاں کیا ہے ادھر، ہم بھی دیکھ کے آئے ہیں۔ تو یہ سب لوگ بس میں بیٹھے ہی چلے گئے۔ پلان یہ تھا کہ بھائی صبح صبح چلے آئیں گے اور آ جائیں گے بھائی تھوڑا مطلب مغرب ہونے تک یا مغرب سے پہلے۔ تو ہوتے ہوتے لیٹ ہو گیا، رات ہو گئی، اور واپس آئے تو اچھا خاصی دیر تھی، اور ڈرتے ڈراتے ہوئے جلدی سے اپنے اپنے گھروں میں داخل ہو گئے اور سو گئے۔ اب جب سوئے تو کچھ عجیب سا مطلب خواب دیکھا کہ تینوں جو ہیں بہنیں وہ اسکول کے گراؤنڈ میں ہیں، اور اسکول کے گراؤنڈ میں دیکھا کہ ایک عجیب سی گاڑی ہے بڑی سی، اس میں سے ایک آ کے رکی، اور اس میں سے ایک بڑا حسین قسم کا ایک آدمی نکلا، چھوٹا سا عجیب سا، اور مطلب نارمل قد کا، اور اس نے ان کو بولا کہ تم لوگ شہر سے آتے ہو اور ہمارے یہاں کے بدتمیزیاں کرتے ہو، ہم لوگ تمہیں کہتے ہیں جو کرنے وہ کرتے نہیں ہو، تو یہ آخری دفعہ ہم نے کہا ہے تم کو، اور اس کے بعد یہ گستاخی نہیں ہونی چاہیے۔ جب آپ کو بتا دیا گیا کہ آپ کو اس ٹائم تک اپنے اپنے مکانوں میں ہونا ہے، تو اس کے بعد دوبارہ ہم نہ مجھے بولنا نہ پڑے۔ یہ بول کے وہ عجیب سی گاڑی جو ہے وہ دیواروں پہ چڑھ کے اسکول کی چھت سے ہوتے ہوئے پتہ نہیں غائب ہو گئی۔ اب جب ان کی آنکھ کھلی تو تینوں بہنیں صبح کے 5 بجے اسکول کے گراؤنڈ میں کھڑی ہوئی تھیں۔ کسی کو ہوش نہیں کہ یہ آئے کیسے، یہ کیا ہوا ہمارے ساتھ، اور ہم تینوں یہاں پہ کیسے۔ بہرحال یہ دیکھ کے تو سب کو کچھ پتہ لگ گیا کہ پتہ نہیں ہے کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ، اور یہ کیا ہے سلسلہ ہے۔ اب کچھ عرصے کے بعد ایک بہن کو خیال آیا کہ گھر کے باہر ان کے دیوار سے ایک بڑا بہت گھنا نیم کا درخت تھا، جس کی شاخیں باقاعدہ اتنی پھیلی ہوئی تھی کہ کھڑکیوں پہ، دیواروں پہ، ہر جگہ رگڑ رہی تھی، اور وہ کھڑکیاں خراب ہوئی ہوئی، دیوار پوری خراب ہوئی ہوئی تھی اس کی وجہ سے۔ تو انہوں نے سوچا کہ بھائی میں کسی لکڑہارے کو بلا کے یہ کم سے کم شاخیں کٹوا دوں، تاکہ یہ کھڑکیاں اور دیوار وغیرہ تو سیو ہو، ایسا ہی نہ ہو کہ اسی طرح کسی دن دیوار میں کچھ ہو جائے یا کھڑکیاں ٹوٹ جائیں۔ تو کسی لکڑہارے کو انہوں نے بلایا اور بولا کہ بھائی یہ جا کے کاٹ دو۔ تو اس نے بولا ہاں میں چھت پہ چڑھ کے کچھ شاخوں پہ کرتا ہوں۔ تو انہوں نے بولا جائیے اوپر۔ تو وہ اوپر گیا تو اوپر سے وہ چیخنا شروع ہو گیا کہ بھائی تالے کی چابی مجھے دے دیں۔ اور پھر نیچے آیا، بولتا بھائی دروازے کی تالے کی چابی دے دیں۔ تو انہوں نے بولا بھائی کون سا تالا، ہم اوپر 10 دفعہ جا چکے، اوپر تو دروازہ ہی نہیں ہے۔ اس نے بولا بھائی میڈم آپ مذاق نہ کریں، اوپر اتنا بڑا دروازہ ہے، اس پہ اتنا بڑا تالا لٹکا ہوا، آپ چابی دے دیں مجھے۔ تو اب کیا کہتے ہیں، لکڑہارا جب آ کے اس نے بحث کی، اور پھر یہ سلسلہ ہوا کہ کیا کہتے ہیں اوپر دروازہ ہے نہیں ہے، تو نہیں بولا پتہ نہیں کون پاگل آدمی ہے۔ تو دوسرا ہم کل منگا لیں گے ان کو، اس کو بھیجو، پتہ نہیں کون ہے یہ۔ اور یہ بات ہو کے ختم ہوئی، اور یہ سوچتے ہوئے مطلب یہ گھر میں، اور پھر سونے کا ٹائم ہوا، پھر یہ سو گئی۔ تو انہوں نے باضابطہ خواب میں دیکھا کہ ایک عورت آئی ہے، اس نے بولا ان کو آ کے مخاطب ہو کے بڑے غصے سے کہ تم نے اگر ہمارا درخت کاٹنے کی کوشش کی، تو جس طرح تم ہماری شاخیں کاٹ رہی ہو، تو اس طرح ہم تمہاری اولاد جو اس شہر میں نہیں رہتی، اس گاؤں میں نہیں رہتی، ہم اس کو بھی کاٹ دیں گے، کیونکہ تم ہمارے گھر کو نقصان پہنچاؤ گی، ہم بھی تمہارے گھر کو نقصان پہنچا دیں گے۔ یہ دیکھ کے وہ ہڑبڑا کے اٹھ گئیں کہ یہ کیا ہوا میرے ساتھ، اور یہ پھر اس سوچ میں پڑ گئیں کہ بھائی کسی چیز کو یہاں ہاتھ لگانے کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ پتہ نہیں کیا سلسلہ ہے یہاں پہ۔ پھر آخر میں ان کی پھپھا مغرب کے ٹائم اندر ہی ہوتے تھے سارے۔ تو ایک دن کیا ہوا کہ بھائی رات کو لائٹ چلی گئی، اب وہ پھپھا جو تھے وہ سگریٹ پیتے تھے۔ اب ان کو خیال آیا کہ میں بند اس میں اندھیرے میں، مطلب گرمی میں کیا پیوں، میں باہر نکل جاتا ہوں۔ تو وہ موم بتی جلا کے کمرے سے باہر نکلے، اور سمجھ لیں جہاں پہ اوپن ایریا ہے، مطلب اپنا دروازہ کھولا، باہر نکل کے کھڑے ہوئے،
اور موم بتی کی ہلکی سی روشنی ہاتھ میں ان کی مطلب سائڈ پہ رکھی ہوئی ہے اور یہ سگریٹ پی رہے ہیں. تو انہیں نے دیکھا کہ اس ہلکی سی روشنی میں عجیب سے سائے نظر آ گئے کہ کوئی شیپ ہے, وہ یوں جاتا, وہ یوں جاتا, وہ یوں جاتا, اور وہ اس طرح کی موومنٹ تھی خوفناک کہ اس کو دیکھ کے انہیں نے سگریٹ پھینکی اور سیدھا اندر واپس دروازہ بند. صبح تک ان کی ہمت نہیں ہوئی باہر نکلنے کی. صبح ان نے نوکر سے پوچھا جو سرونٹ تھا کہ یار یہ کیا تھا, میں تو رات میں ڈر گیا, ایسا میں نے دیکھا, میں باہر نکلا اور یہ ہوا. تو اس نے بولا غالباً آپ نے ایک چیز ہے جس کو ہم لوگ جاتی بولتے ہیں, ایک بلا ہے جو اس گاؤں میں ہمیشہ مطلب ایک عرصے سے جو ہے وہ ہے, اور وہ اسی طرح سایوں میں بن بن کے گھومتی ہے. اور وہ تو آپ ایک ماشاء اللہ عمر مطلب ایک جوان مطلب ایک ایڈلٹ آدمی ہے, ورنہ اس کا جو شکار ہوتا ہے وہ 1 سے 5 سال کے بچے ہوتے ہیں. اور وہ جب کوئی اس کو نظر آ جاتے تو وہ باقاعدہ اس پہ اٹیک کرتی ہے, قبضہ کر کے اس پہ ان کا ایسا کچھ کرتی ہے کہ ان بچوں کا بیچاروں کا دل ہی بند ہو جاتا ہے اور وہ ایکسپائر ہو جاتے ہیں اسی وقت آن دا اسپاٹ. تو ان سے جب بات ہوئی کہ یار یہ سب ایسی بات ہوا وغیرہ یہ وہ, تو اس نے بولا میرا اپنا بچہ بھی اسی کی نظر ہو چکا ہے صاحب جی. تو بس اس کے بعد شاید ان لوگوں نے پھر بس فیصلہ کر لیا کہ بس یہ ایسی جگہ نہیں ہے جہاں ہم رہیں, اور روانگی اختیار کر لی ہو اس کے بعد. تو اگر کسی کو اس جگہ کے بارے میں کوئی علم ہو تو ضرور شیئر کریں. اینڈ اٹس ویری ساؤنڈز ویری اسپوکی. اینڈ اگین کال ایچ ایم بھائی کے, ان کی کچھ پھپھو ہیں کا انتقال بھی ہو چکا, تو اللہ ان کو جنت نصیب کرے, اور اللہ بچائے بھائی ایسی چیزوں سے اور ایسی جگہوں سے. تو خیر, دس واز آور اسٹوری سیشن فار ٹوڈے, اینڈ تھینک یو فار واچنگ. اینڈ ڈو سبسکرائب. سبسکرپشنز آپ مجھے دیتے ہو, مجھے ایک نمبر بڑھتا ہے, مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے, مجھے لگتا ہے میں صحیح کام کر رہا ہوں. تو ڈو سبسکرائب, شیئر, کامنٹ. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے میں نہیں پڑھ پاتا, یا میں نہیں پڑھتا, یا ٹائم نہیں ہوتا, یا کچھ مسئلہ ہوتا ہے. تو آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ کہ بھائی ہر چیز میں ایک ساتھ کیٹر نہیں کر سکتا, اور حالات کچھ ایسے ہوئے ہیں کہ ہر چیز میں ایسی تنگی آئی ہوئی ہے کہ میں کچھ ایکسپینشن بھی نہیں کر سکتا. اور مطلب جس طرح وہ مائک وغیرہ اور اس طرح کا سیٹ اپ کرنے کی چیز ہے, اب کیا کروں, کہاں جاؤں, کدھر پھروں, کب جا کے پھروں, ایک تو اتنے مسائل ہوئے ہیں کہ میں کیا بتاؤں. تو thanks again for liking, sharing and subscribing. You can talk to me on anything, and do let me know your thoughts, your critiques actually, and جیسا کچھ مطلب آئیڈیا یا کچھ ذہن میں ہو تو بتائیں. اور تھینکس اگین, اسٹے سیف, اسٹے سین, اینڈ لک آؤٹ فار ایچ ادر, اینڈ سی یو اگین دس اگین آن دس کمنگ سیٹرڈے. تو اللہ حافظ.